वेलकम टू माय चैनल मुंह फट बंदा। बस एक दाना बादशाह को और एक अच्छे सिपहसालार को जो चीज़ें इस काबिल बनाती हैं वो बस वार करे और फतह कर ले और वो चीज़ें हासिल कर सके जो किसी आम आदमी के पहुंच से बाहर हैं। वो है पेश आगाही, यानी दुश्मन के इंतज़ामात का इल्म और इस बात का कि इसके अफ़ाल का क्या मतलब है। अब ये पेश आगाही रूहों से हासिल नहीं की जा सकती, ये तजर्बे से नताइज अक्स करके भी हासिल नहीं की जा सकती। दुश्मन का इल्म मिलते जुलते वाक़यात पर इस्तिदलाल करके हासिल नहीं किया जा सकता, ना ही इस्तनाबाती एहसाबात से। ली चुन आन कहता है कि मिक़दारें जैसा कि लंबाई चौड़ाई फासला मक़दार के मामले में दुरुस्त रियाज़ियाती तयन नहायत आम होता है, इंसानी फ़ाल इस कदर नपा तोला नहीं हो सकता। दुश्मन के इंतज़ामात का इल्म सिर्फ कुछ लोगों की मदद से ही हासिल किया जा सकता है। माई याओ चन का कदरे दिलचस्प नोट है। रूहानी दुनिया का इल्म जदानी इदराक से हासिल किया जाता है। फितरी इलूम की मालूमात मंतकी इस्तदलाल में ढूंढी जा सकती है। कायनात के कवानीन की तस्दीक और रियाजती हिसाब से की जा सकती है, लेकिन दुश्मन के निज़ामात की तहकीक सिर्फ़ और सिर्फ जासूसों के ज़रिए ही हासिल की जा सकती है। लिहाजा जासूसों का इस्तेमाल करें, जिनकी 5 एग्जाम्पल्स या इकसाम हैं। नंबर 1, मुकामी जासूस। नंबर 2, अंदर के जासूस वफादारी। नंबर 3, वफादारियां बदलने वाले जासूस। नंबर 4, सज़ा याफ्ता जासूस। नंबर 5, बच जाने वाले जासूस। जब तमाम 5 किस्मों के ये जासूस काम कर रहे हों, कोई भी खुफिया निज़ाम का खोज नहीं लगा सकता। उसे लड़ाइयों के खुदाई साजबाज कहते हैं। यह बादशाह का सबसे बेशकीमती शोबा होता है। मुकामी जासूसों या मुकामी जासूस रखने का मतलब है कि इस इलाके के मुकामी बाशिंदों की खिदमत हासिल करना, वहाँ के रहने वालों की। दुश्मन मुल्क में हुस्न सलूक से लोगों का दिल जीतें और उन्हें बतौर जासूस इस्तेमाल करें। अंदर के जासूस रखने का मतलब है दुश्मन के सरकारी लोगों को इस्तेमाल करना। इस अमकान के पेश नज़र के इस ज़मन में कुछ मुफीद साबित हों तो मंदरज ज़ेल इक़साम गनवाता है। ऐसे लायक लोग जिन्हें इनके ओहदों से बरतरफ कर दिया गया हो, सज़ा याफ्ता मुजरिम, सोने के हरीस, मंजूर नज़र सताइशी भी, ऐसे आदमी जो मातहत ओहदों पर रखे जाने के शाकी हों या जिन्हें ओहदों की तकसीम के दौरान नज़रअंदाज कर दिया गया हो, और ऐसे भी जो इस बात के ख्वाहिशमंद हो कि इनका ग्रोह हार जाए तो ताकि उन्हें अपनी काबिलियत और सलाहियत दिखाने का मौका मिल सके। ओछे बिन वक्त किस्म के लोग जो हमेशा हर कश्ती में अपना पाँव रखना चाहते हैं, वो बात जारी रखे हुए कहता है कि इन मुख्तलिफ़ इक़साम के लोगों के साथ खुफिया तौर पर रब्ता करके कीमती तहाइफ रिश्वत देकर उन्हें अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का पाबंद कर लेना चाहिए। इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि दुश्मन मुल्क के मामलात कैसे जा रहे हैं और वो क्या मनसूबा बंदी बना रहे हैं और वहाँ चल क्या रहा है, क्या साजिशें घड़ी जा रही हैं। मज़ीद अबरा बादशाह के इसके वज़ीरों के दरमियान हम आंगी को ख़राब करके इनके दरमियान रखना डाल देंगे। तारीख़ी वाक़े से ज़ाहिर होता है कि अंदर के जासूसों के मामले में इंतहा दर्जे की एहतियात दरकार होती है। वफ़ादारियाँ बदलने वाले जासूस रखने का मतलब है कि दुश्मन के जासूस पकड़कर उन्हें अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करना। यानी दुश्मन का जो जासूस, उनका जासूस जो है उसको पकड़ लिया आपने और उसको किस तरह भी जो हथकंडे होते हैं उनके थ्रू उसको अपने वश में कर लिया और उसको अपना आड़ी बना लिया और फिर अपने मकासद के लिए उसको इस्तेमाल किया। भारी रिश्वत, फ़याज़ाना वादे वीद के ज़रिए इनसे दुश्मन की नौकरी छुड़वाना और गलत मालूमात वापस ले जाने के साथ साथ उन्हें अपने ही हमवतनों की जासूसी पर माइल करना। दूसरी तरफ शाशी इनका कहना है कि हम यूं बहाना करते हैं कि हमें इसका पता ही नहीं चला, लेकिन कोई ऐसी तरकीब लड़ाते हैं कि जो कुछ हो रहा है वो इसके एक गलत तस्वीर लेकर जाए। कहीं एक मुबस्सिरीन उसे एक मुतबादिल तारीफ़ के तौर पर कबूल करते हैं, लेकिन सुन ज़ो का ये मतलब नहीं था। बात इसके आगे आने वाले बयान से कतई के साथ साबित हो जाती है कि जिसमें वो वफादारियां बदलने वाले जासूसों के साथ फ़राग दिलाना तरीके से पेश आने का कहता है। मौक़े का जिक्र करता है कि जब वफादारियां बदलने वाले जासूस को वाज़िया कामयाबी के साथ इस्तेमाल किया गया
سزا یافتہ جاسوس رکھنے کا مطلب ہے دھوکہ دہی کی غرض سے کچھ مخصوص کام کھلے عام کرنا تاکہ ہمارے جاسوس ان کی خبر ہو اور ان کی رپورٹ جا کر دشمن کو دیں۔ اس کے معنی کے سب سے اچھی تشریح تو فراہم کی جا سکے۔ ہم نمائش کے طور پر کچھ چیزیں ایسا حساب لگا کر کرتے ہیں کہ وہ خود اپنے جاسوسوں کو دھوکہ دے سکیں، جنہیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ یہ دناستی میں ظاہر ہو گئی ہے۔ پھر جب یہ جاسوس دشمن کی صفوں میں پکڑے جائیں گے تو بالکل ہی ایک غلط رپورٹ پیش کریں گے اور دشمن ان کے مطابق اقدام کرے گا، لیکن بعد میں اشکار ہوگا کہ ہم نے تو بالکل ہی مختلف کام کیا ہے۔ اسی وجہ سے جاسوسوں کو قتل کر دیا جائے گا۔ سزا یافتہ جاسوسوں کی مثال کے طور پر ان قیدیوں کا تذکرہ کرتے ہیں جنہیں پیشن چاؤ نے یارکن کی مہم کے دوران رہا کیا تھا۔ بچ جانے والے جاسوس آخر میں وہ ہیں جو دشمن کے کیمپ سے خبر لے کر واپس آ جاتے ہیں۔ یہ جاسوس کی ایک عام قسم ہے جنہیں بجا طور پر اس طرح پکارا جاتا ہے جو فوج کا ایک باقاعدہ جزو ہوتے ہیں۔ تو آپ کا بچ جانے والا جاسوس غیر معمولی ذہانت کا حامل ہونا چاہیے، چاہے بظاہر احمق سا لگتا ہو، ظاہری لحاظ سے حقیر لیکن فولادی قوت ارادی کا مالک۔ اسے چاق و چوبند اور تن و من ہونا چاہیے، جسے قدرت نے جسمانی طاقت اور جرأت سے نوازا رکھا ہو۔ ہر طرح کے گندے کاموں کی اسے عادت ہونی چاہیے۔ اس میں بھوک اور ٹھنڈا برداشت کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے اور شرم اور بے عزتی برداشت کرنے کی بھی۔ دشمن کی جاسوسی کرنے کے لیے بھیجا جائے۔ اس کے ساتھ 2 اور آدمی بھی تھے جنہوں گھوڑوں پر سوار ہونے چاہیے۔ جاسوسوں کو مفید کام نہیں لیا جا سکتا کوئی، اور ان کے صحیح طریقے سے ان کو استعمال کرنا چاہیے۔ انہیں استعمال کرنا ہو تو بندے کو صحیح و غلط کی تمیز ہونی چاہیے، ایمانداری اور منافقت میں فرق کرنے کے قابل ہونا چاہیے، ایک دوسرے زاویے سے دیکھنے کی ضرورت ہونی چاہیے، عملی ذہانت کی طرح سوچنا چاہیے، اور جاسوس سے متعلق سمجھنا چاہیے کہ جاسوسوں سے کام لینے سے قبل ہمیں ان کے کردار کی پختگی اور ان کے تجربے اور ہنر کا یقین ہونا چاہیے۔ بلکہ وہ بات جاری رکھتے ہوئے کہتا ہے کہ ایک بے حیا چہرہ اور دغا باز مزاج پہاڑوں اور دریاؤں سے زیادہ خطرناک ہے۔ کوئی غیر معمولی طور پر ذہین شخص ان کے اندر اتر سکتا ہے۔ ان کا انتظام نصرام بھئی خوامی اور راز بازی کے بغیر نہیں کیا جا سکتا۔ چھانگ اینگ کہتا ہے کہ جب آپ انہیں کوئی معقول پیشکش کر کے ان کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں، ان کے ساتھ آپ کے معاملات مکمل اخلاص پر مبنی ہونے چاہیے، تو پھر وہ آپ کی خاطر جان لڑا دیں گے۔ ذہن کی ایک پیچیدہ سی ہنرمندی کے بغیر ان کی رپورٹوں کی سچائی کو پرکھنا ممکن نہیں۔ مئی یاؤ چن کہتا ہے کہ اس امکان سے ہوشیار رہیں کہ آپ کے جاسوس دشمن کے لیے کام کرنا شروع کر سکتے ہیں۔ چلاک بنیں اور اپنے جاسوسوں کو ہر طرح کے کام کے لیے استعمال کریں۔ اگر کوئی جاسوس کوئی راز کی بات وقت سے پہلے افشا کر دے تو اسے اور جسے وہ راز بتا چکا ہے دونوں کو مار دینا چاہیے، ایسے سنزو کہتے ہیں اس کتاب میں۔ مقصد چاہے کسی فوج کو تباہ کرنا ہو، کسی شہر پر طوفان برپا کرنا ہو یا کسی فرد واحد کو قتل کرانا ہو، ہمیشہ خدمتگاروں ذاتی معاون کے ناموں کا پتہ چلانے سے آغاز کرنا ضروری ہوتا ہے۔ دشمن کے جو جاسوس ہماری جاسوسی کے لیے آئے ہوں ان کو ڈھونڈ نکالنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ رشوت کا لالچ دے کر، رشوت کھلا پیسے دے کر، انہیں بے سوچے سمجھے تقلید پر آمادہ کر کے، آسائشیں فراہم کر کے وہ وفاداریاں بدلنے والے جاسوس بن جائیں گے، آپ کے ساتھ مل جائیں گے، ہمارے لیے کارآمد ہو جائیں گے۔ وفاداریاں بدلنے والے جاسوسوں کی فراہم کردہ معلومات کی بدولت ہی ہم مقامی جاسوسوں اور اندر کے جاسوسوں کو حاصل کرنے کے قابل ہوں گے۔